मिनशैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कल हमने सरदार अली जाफरी की ये नज़म पढ़ी है नींद। हमने इसके आधे बंद पढ़े हैं, आज इसके आधे बंद पढ़ेंगे क्योंकि ये बड़ी नज़म है, इसलिए हम आधे ही पढ़ा सके हैं। आज हम इसके आधे पढ़ेंगे। और ज़मीन के होंठों पर नर्म शबनमी बोसे, यहाँ हमने पढ़ना है अब। और ज़मीन के होंठों पर नरम शबनमी बोसे, और ज़मीन के होंठों पर नरम मीठे मीठे बोसे मोतियों के दांतों से खिलखिला के हंसते हैं। यानी जो मोती जैसे खूबसूरत दांत है और खिलखिला कर हंसना, यानी ऊंची आवाज़ में हंसना। मोती जैसे साफ और शफाफ दांत चमकीले दांतों के साथ ऊंची आवाज़ में हंसते हैं। रात खूबसूरत है, नींद क्यों नहीं आती? सरदार जाफरी फरमाते हैं, रात तो इतनी खूबसूरत है, अगर रात इतनी खूबसूरत है फिर मुझे नींद क्यों नहीं आ रही है? रात पैंग लेती है चांदनी के झोले में, रात अब चांदनी के झोले में झूला झूलती है। यानी चांदनी भी निकल आई है और उसने रात को अपनी आगोश में ले लिया है और इससे पैंगे बढ़ाकर झूला झुला रही है। आसमां पर तारे नन्हे नन्हे हाथों से, ऐसे में आसमान पर जो तारे हैं, चमकते हुए तारे हैं, अपने नन्हे नन्हे हाथों से बुन रहे हैं जादू सा झिंगरों की आवाजें। ऐसे जैसे ये जादू बुन रहे हैं, अजीब बुलबुलियां ही कहकशा नजर आ रही हैं और ऐसे में छोटे छोटे कीटों की आवाजें आ रही हैं। यानी बेटा, हम जब रात में सोते हैं तो खामोशी होती है ना, तो आपको भी वो आवाजें आती होगी, कभी जुगनुओं की आवाजें, कभी छोटे छोटे कीड़ों की आवाजें। यही कई सरदार अली जाफरी यहाँ पर इसने इसको बताया कि क्या होता है, रात को क्या होता है। कह रही है अफसाना दूर जेल के बाहर, ये आवाजें जो हैं ये जैसे हमें अफसाने सुना रही है। और फिर जेल के बाहर कहीं दूर बज रही है शहनाई रेल अपने पहियों से, और दूर हम जेल में बैठे हैं और दूर ये आवाजें जो हैं, ये जो कीड़ों की आवाजें हैं, ये हमें अफसाने सुना रही है और दूर से शहनाई जैसे बज रही है, क्योंकि ये जो रेल के पहिए चल रहे हैं ये ऐसा लगता है जैसे शहनाई बज रही है, शहनाइयाँ बज रही हैं। गोया रेल चलते चलते अपने पहियों से अपनी ऐसी आवाजें निकालती हैं जैसे शहनाइयाँ बज रही हैं। लोरियाँ सुनाती हैं रात खूबसूरत है, ऐसी आवाजें निकालती हैं जैसे कोई माँ अपने बच्चे को लोरी सुना रही है ताकि उसको नींद आ जाए। यानी रात इतनी खूबसूरत है, नींद की लोरियां, रात खूबसूरत है। बच्चे को तो माँ जैसे लोरियां सुना रही है, गोया रात बहुत खूबसूरत है, मगर मुझे नींद क्यों नहीं आती रोज रात को यूं ही। और जो ये तो पता है, जब माँ लोरी सुनाती है तो बच्चे को जरूर नींद आती है, लोरियां तो होती है, और वो भी माँ की आवाज से हो, माँ के मुंह से हो, तो नींद तो बच्चे को जरूर आएगी। तो यहाँ सरदार जाफरी फरमाते हैं कि अगर रात इतनी खूबसूरत है और इस पर लोरियां भी हैं तो मुझे नींद क्यों नहीं आती है? ये तो सिर्फ आज ही रात की बात नहीं, बल्कि मेरे साथ तो रोज ऐसा ही होता है। नींद मेरी आंखों से बेवफाई करती है, मुझे ऐसा लगता है जैसे नींद रोज मेरी आंखों से बेवफाई करती है और मेरे पास कभी नहीं आती, मैं कभी सो ही नहीं पाता हूँ, मुझको छोड़कर तन्हा जेल से निकलती है। ये जो नींद है ये इतनी बेवफा है कि मुझे यहाँ जेल में अकेला छोड़ती है और खुद यहाँ से चली जाती है। मुंबई की बस्ती में मेरे घर का दरवाजा, और ये नींद मुंबई शहर में मेरे घर को ढूंढ निकालती है और अंदर जाने की गरज से दरवाजा खटखटाती है। जाके खटखटाती है एक नन्हे बच्चे की, दरवाजा खटखटाने बैर अंदर जाकर मेरे नन्हे से बच्चे के पास जाती है। यानी ये जो नींद है मुझसे भाग कर मेरे बच्चे के पास जाती है, अंकड़ियों के बचपन में मीठे मीठे ख्वाबों का, और मेरा ये मासूम बच्चा नन्ही नन्ही आंखों में मीठे से ख्वाब सजाती है। ये नींद जो है मेरे मासूम बच्चे की मासूम सी नन्ही नन्ही आंखों में मीठे मीठे ख्वाब सजाती है। ये मगर मेरी नींद है जो मुझसे भाग कर मेरे बच्चे की आंखों में जाती है। नरम नरम गालों को, गरम गरम आंखों को, नींद माँ के पास सोए बच्चे की गरम गरम आंखों को प्यार करती है, झुक के प्यार करती है एक हसीन परी बनकर। और ये जो नींद है ये ऐसा लगता है जैसे ये झुक कर मेरे बच्चे की आंखों को चूमती हैं, एक हसीन परी बनकर मेरे बच्चे की आंखों को प्यार करते, इसकी आंखों को चूमती हैं।
یہ بہت خوبصورت پری کی روپ میں آ کر میرے بچے کو پیار کرتی ہے، لوریاں سناتی ہے، پالنا ہلاتی ہے۔ نیند بچے کو لوریاں سناتی ہے اور اس کا جو پالنا ہوتا ہے، پالنا بیٹا یہ مزل، پالنا ہلاتی ہے، یہاں تک کہ بچہ میٹھی نیند سو جاتا ہے۔ گویا نیند اگر میرے پاس نہیں آتی ہے لیکن میرے بچے کے پاس تو چلی جاتے ہیں، اور میری حصے کی نیند بھی اسی پر قربان کرتی ہے۔ پیارے بچوں، یہ ہے اس نظم کا باقی حصہ جو آپ نے آج پڑھا ہے، کل بھی ایک پڑھا ہے، آج بھی ایک پڑھا ہے۔ یہاں اس نے ایک آپ کو اس میں ایک کوشچن لکھا ہے، اردو نظم کی مختلف ہستیوں کے نام لکھیے، یعنی کن کن ہستیوں نے نظم لکھا ہے۔ یہاں آپ کے یہاں پر آیا ہے کہ اردو نظم کی مختلف ہستیوں کے نام لکھیے، یہ کوشچن ہے، یہ میں آپ کو ایسے ہی بتاؤں گی۔ اردو نظم کی مختلف ہستیوں کے نام ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے، حالی ہے، امیر ہے، مجروح ہے، اقبال ہے، جوش، مجاز، اسماعیل میرٹی ہے، فیض، جذبی، سردار جعفری، مخدوم محی الدین، جہاں نثار اختر، ساحر لدھیانوی وغیرہ کے علاوہ بہت سے شعراء ہیں جن میں اختر الایمان بھی ہے، جن میں راشد راشد بھی ہیں، میران جی بھی ہے۔ بچوں یہ آپ کو سب یاد کرنے ہیں، یہ کوشچن آئے گا۔ دوسرا سوال ہے سردار جعفری کے حالات زندگی قلم بند کیجیے، یہ آپ کو اپنی کتاب میں لکھا ہے، اس کے حالات زندگی۔ سردار جعفری کی نظم کی خصوصیات بیان کیجیے، یہ جو اس نے نظم لکھی ہے اس کی خصوصیات بیان کیجیے۔ شاعر یہاں پر لکھتے ہیں کہ اچھا، ان کی مشہور نظمیں جو ہیں، یہ آپ کوشچن آئے ہیں یہاں پر، ان کوشچن کا ہم بعد میں جواب دیں گے۔ پہلے ایک کوشچن کریں گے، نظم کے کچھ اشعار میں قید خانے کا نقشہ کھینچا ہے، اس کا خلاصہ کیجیے۔ تو بیٹا آپ کو میں نے یہ بھی پڑھایا ہے کہ قید خانے میں کیا ہوتا ہے۔ رات کو لوہے کے کنڈور حلقوں کی آوازیں اور قیدیوں کے خراٹے، اور قیدیوں میں پڑی لوہے کی بیڑیوں کی آوازیں جو ان کے پاؤں میں پڑی ہوتی ہیں، اور جیل کے ملازم کی بدکاریاں، ان کی گالیاں سنائی دیتی ہے، اور وہاں پر جو قید خانے کی سب سے ظالم رسم ہے کہ یہاں جو کچھ بھی وہ کریں گے، ہمیں یہ زیادتیاں جو بھی کریں گے ہمیں سب کچھ سہنا پڑتا ہے، چپ چاپ سہنا پڑتا ہے، یہاں سے کوئی جواب، کوئی آواز نہیں نکالنی پڑتی ہے۔ اس نظم کے مرکزی خیال کی وضاحت کیجیے۔ اس نظم میں شاعر قید خانے کی بے چین اور بے اطمینان زندگی، اپنے پیاروں کے ناقابل برداشت جدائی کا ذکر کرتے ہیں، اور قید خانے کی تلخیاں، قید خانے کی سختیاں جو انسان کو برداشت نہیں کر سکتی ہیں مگر برداشت کرنا پڑتا ہے۔ اس بات کو شاعر نے اس طرح اتنی مؤثر انداز میں بیان کیا ہے کہ انسان خود بخود سمجھ جاتا ہے کہ، اور انسان اس سے اثر انداز ہوتا ہے کہ قید خانے کی سختیاں کتنی ناقابل برداشت ہوتی ہے، اپنوں سے جدائیاں، سختیاں، تلخیاں، جیلروں کی بدکاریاں، ان کی گالیاں گلوچ، اور یہاں پھر اتنی ان کی مار پیٹ، کنڈوں اور حلقوں کی آوازیں جو لوہے سے ان کو بند کیا جاتا، لوہے کے کنڈوں سے بند کیا جاتا ہے، جو زنجیریں ہوتی ہیں، لوہے کی زنجیریں ہوتی ہیں، ان کے پاؤں میں بیڑیاں ڈالے جاتے ہیں قیدیوں کے۔ تو یہ سب کچھ اس نے نظم میں اتنی اچھی سے لکھا، شاعر نے اتنی مؤثر انداز میں بیان کی ہے۔ تو یہ ہے اس نظم کے مرکزی خیال۔ تو باقی ہے مختصر جواب طلب سوالات، یہ بچوں آپ نے پڑھا ہے، میں نے آپ کو پڑھایا، اب آپ اس کو خود کر سکتے ہیں۔ باقی والسلام۔